अब जरा वीडियो के इस हिस्से में ना मौजूदा सूरत हाल पे बात करते हैं। मैं देख रहा था जब मैंने पिछले कुछ दिनों की खबरें इकट्ठी की, डॉट्स को कनेक्ट किया डॉक्टर साहब, तो मुझे आपके साथ किए हुए अक्सर प्रोग्राम्स याद आए, क्योंकि वो पेशन गोइयां काफी हद तक दुरुस्त दिखाई दे रही थी। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में नए चेहरे की आमद है, और आपने भी बताया था कि उनकी जो फेस रीडिंग है उसके मुताबिक वो बड़े फैसले करेंगे, और अब तक उनका तीसरा अदालती हफ्ता है। और इस तीसरे अदालती हफ्ते में चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने वो काम कर दिखाया है जो 75 साल की अदालती तारीख में नहीं हुआ था। जरा इस हवाले से बताएं, पाकिस्तान की अदलिया जो है वो मजीद कितनी मजबूत होने जा रही है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में कोई लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी, इनको कैंपेन करने दी जाएगी? इस हवाले से अदलिया जो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां हो रही है उस पर कोई स्टैंड लेती नजर आ रही है आपको? मैं अर्ज तो कर रहा हूँ जी, एवरी कमिंग डे जायचे का एक कानून अप्लाई हो चुका है। हर आने वाला दिन अदलिया स्ट्रांग होगी। अब अदल और इंसाफ की बातें शुरू होंगी। और मैंने अर्ज किया था कि आपने अभी पूछा कि कितनी देर ऐसे रहेगा, तो मैं ये समझता हूँ कि ये सिनेरियो जो शुरू हुआ 2025 में पीक पे 25 और 26, ये 2 साल अदलिया अपने अरूज पे रहेगी और कानून और इंसाफ पे अमल होता हुआ नजर आएगा, और अदलिया अपनी जगह बनाएगी और अपना नाम पैदा करेगी। उसके बाद 26 के बाद 27 है, वो ज़रा थोड़ा एवरेज साल है। उसके बाद जब 27 के बाद 28 आता है, वो भी अदलिया के लिए बड़ा स्ट्रॉन्ग साल है। तो हम अभी 23 में बैठे हुए हैं, तो मेरी कैलकुलेशन आने वाले 5 साल में अदलिया के स्ट्रॉन्ग होने की है। इसलिए मैंने अर्ज किया था, जब अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी तो बहुत सारे माफियाज का खात्मा होगा, 1 बाई 1 खात्मा होगा। देखिए, पहले कभी भी ये नहीं होता था कि कोई ब्यूरोक्रेसी से पूछे। आज वही ब्यूरोक्रेट, मतलब जो जिन्होंने कानून पे अमल नहीं किया, आज वो फेस कर रहे हैं। वो तो कहते थे कि हम तो पैदा ही हुक्मरानी के लिए, असल हम हुए हैं, क्योंकि 5 साल के लिए कोई वजीर साहब आएंगे चले जाएंगे, हम तो हमेशा बैठे हैं जी, इनको पूछने वाला कोई नहीं था। जब मरीख और मुश्तरी की नहस नजर हुई, तो हमने कहा जिन्होंने अपने आइन का, अपने अपने मनसब का गलत इस्तेमाल किया, वो अब पकड़े जाएंगे, वो अब फेस करेंगे। अब ये फेस कर रहे हैं। बिल्कुल डॉक्टर साहब, इस बात की दलील मैं भी दूंगा। जब हम अदालतें कवर करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो जस्टिस बाबर सत्तार हैं, या फिर अब केपी के जो पेशावर हाई कोर्ट है उनके जो चीफ जस्टिस हैं, वो जब इस तरह के एक्शंस ले रहे होते हैं और जो ब्यूरोक्रेसी है वो वहां पर हाथ जोड़कर खड़ी होती है और कांप रही होती है लिटरली, क्योंकि इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया है, तो मुझे आपकी प्रिडिक्शन याद आती है। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी हमारी एक बात हुई, आपने एक वीडियो में कहा था कि जो पाकिस्तान के हालात हैं वो 2025-26 में जाके बेहतर होना शुरू होंगे, अभी हम इर्तकाई मराइल में हैं। आपने गुज़श्ता वीडियो में कहा अब इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शन से तो ये भाग नहीं सकते, इमरान खान हुकूमत में आ जाते हैं। तो मेरा सवाल बुनियादी तौर पर यह था कि इस वक्त जितनी महंगाई की लहर है और लोगों को एक वाहिद उम्मीद इमरान खान की सूरत में नजर आ रही है, इमरान खान हुकूमत में आ जाते हैं, क्या इस बार महंगाई, गवर्नेंस, तालीम, रोजगार, सेहत, इस सब हवाले से इमरान खान अवाम को मुतमईन कर पाएंगे? देखिए जी वसीम साहब, एक बात याद रखिएगा, हम एक छोटा मोटा अंदाज़ा रखने वाले लोग हैं। हम अपने अंदाजे से बात कहते हैं। बात यह है कि अगर मैंने जायचे को पढ़ा, मेरा अपना नुक्ता नज़र है। मेरे उस्ताद मोहतरम पाकिस्तान का जायचा और जगह से पढ़ते हैं, मैं और जगह से पढ़ता हूँ। बहरहाल उन्होंने कभी मुझे ये नहीं कहा कि तुम गलत करते हो। वो कहते ठीक है, तुम्हारी अपनी कैलकुलेशन है, मेरी अपनी है। हालांकि मेरे उस्ताद मोहतरम है। अब मैं अर्ज करूं जी, मैं जो समझता हूँ एस्ट्रोलॉजी को, एक दिन आएगा, मैंने इस दुनिया से जाना है, मैंने यहाँ रहना, ना कोई रहा, ना किसी ने रहना, ना खान साहब ने रहना है, ना मैंने, किसी ने नहीं यहाँ रहना। लेकिन जो अल्लाह पाक ने छोटा मोटा मुझे अंदाजे का इल्म दिया है, इमरान खान साहब मेरी कैलकुलेशन में, मैं
سچ کہتا ہوں کہ وہ اس قوم کا درد اپنے دل میں رکھنے والا بندہ ہے. باقی وہ ڈلیور کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے، دیکھیں وہ ایک اللہ نے جس سے کام لینا ہے اللہ نے اسی سے لینا ہے، ہمیں نہیں پتا اس نے کیا کام کس سے لینا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو میں یہ سمجھتا ہوں اس قوم کا جو درد دل رکھنے والا بندہ ہے وہ خان صاحب کی ذات ہے. اور انہوں نے یہ انشاءاللہ آتے ہیں تو آپ دیکھیں وہ اپنے ملک کو آگے لے جانے کے لیے بہت محنت کریں گے. وہ اس قوم کو اپنی قوم ریئل معنوں میں کہتے ہیں، اور ان کی وہ بات مجھے بالکل سچ لگتی ہے کہ نہ میں کسی کے سامنے جھکا ہوں نہ میں اپنی قوم کو کسی کے سامنے جھکنے دوں گا. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک بات بتائیے گا، اکتوبر کا جو مہینہ ہے وہ نواز شریف پہ ماضی میں بڑا بھاری پڑا ہے. ان کا تختہ بھی الٹ دیا گیا تھا، جلا وطن بھی ہونا پڑا، اٹک کے قلعے میں بھی جانا پڑا. اس بار بھی اکتوبر کا مہینہ ہے، نواز شریف 21 اکتوبر کو واپس آ رہے ہیں. تو ذرا بتائیے گا، لاہور میں بیٹھے ہیں آپ، ایک تو لاہوریوں کا موڈ تھوڑا بتائیے گا، اور پھر ذرا ذائچے سے بتائیے گا کہ نواز شریف کا کوئی بہت بڑا استقبال تو نہیں ہونے جا رہا. وسیم صاحب، میں ایک بات عرض کروں کہ میں زیادہ تر اپنے ذائچے بنانے میں اور کچھ ریسرچ کرنے میں، کچھ میں بک لکھنے میں پھنسا رہتا ہوں. میری ایس سچ لوگوں سے اتنی بات نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا. تو میں اپنے ذائچے کی بات کرتا ہوں. جو میرے پاس اسٹرالوجی ہے وہ کہہ رہا ہے کہ نواز شریف اب قصہ پارینہ ہے، حال میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. میں نے جو پریڈکشن کی تھی اس وقت تو کچھ بھی پتہ نہیں تھا. عمران خان صاحب کو جب نکالا گیا اردو پوائنٹ کے انٹرویو میں میں نے کہا تھا کہ آپ ایسے سمجھیں پہاڑ سے ایک پتھر گر رہا تھا، اس کے آگے عمران خان صاحب کھڑے تھے، اللہ نے عمران خان صاحب کو ہٹا دیا اور شہباز کو کھڑا کر دیا. اب سیاست میں ان کا نام و نشان مٹ جائے گا. یہ میں آن ریکارڈ بتا رہا ہوں، آپ میری پریڈکشن اٹھا کے دیکھ لیں. اب ان کا سیاست میں بتائیں نام و نشان مٹا کہ نہیں مٹا. یہ تو بندے ڈھونڈتے ہیں، ان کو بندہ کوئی نہیں، ان کا ٹکٹ کوئی نہیں لیتا. پچھلے دنوں جب الیکشن والی باتیں چل رہی تھیں تو انہوں نے اپنا کہا تھا اپنے امیدواروں سے کہ تم 5-5 کروڑ لے لو الیکشن لڑو. وہ کہا ہم 15 کروڑ دیتے ہیں الیکشن نہیں لڑیں گے، ہم نہیں لڑتے، کسی اور کو ٹکٹ دے دو. اور اس وقت اس سے بھی بھیانک صورتحال ہے. اس کی میں ریزن بتاتا ہوں کہ سیٹرن جو ہے، زحل جو ہے، جس کا ڈائریکٹ تعلق ذاتی طور پہ میاں نواز شریف کے ساتھ ہے، جو میری کیلکولیشن میں ہے وہ ریورس ہے، نیپچون کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، انتہائی کمزور ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کے خواب پورے ہوں گے اس دفعہ. ان کے خواب پورے ہوں گے اس دفعہ، یہ بڑی پریڈکشن ہے. اور مجھے یاد ہے یہ غالباً 2022 جب عمران خان اپنے اقتدار سے ہٹے، انہیں ہٹایا گیا، اور اس کے بعد آپ کا یہ انٹرویو تھا، بڑا وائرل بھی ہوا تھا. اور اس وقت آپ نے یہ پیشن گوئی کی تھی، حالانکہ کسی کو کچھ نہیں پتا تھا کہ 16 مہینوں کی جو حکومتیں ہیں اس حکومت کے بعد اس 14 جماعتی اتحاد کا کیا بنے گا.